بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا अब मैं हाफिज औज़ाम मीर ज़ियाई साहब से गुजारिश करता हूँ, वो भी कुरान पाक की तिलावत की सआदत हासिल फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم खड़े खड़े सामने।
सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। मैं तेरे कुर्बान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान, मैं तेरे कुर्बान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान। कहे मुज़म्मिल कहे मुदस्सिर यारुल कुरान, मैं तेरे कुर्बान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान। अर्चे बरी से फर्चे जमी तक सब तेरा सरमाया, ये आलम या वो आलम वो सब पर तेरा साया, ये रुतबा ये शान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान, मैं तेरे कुर्बान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान। ओज सुरैया अर्शे बरी सब तेरे कदम के नीचे, हूरो मलाइक जिन्नो बशर सब तेरे पीछे पीछे, ए रब के मेहमान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान, मैं तेरे कुर्बान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान। कहे मुज़म्मिल कहे मुदस्सिर यारुल कुरान, मैं तेरे कुर्बान मोहम्मद, मैं तेरे कुर्बान। अनीस खान साहब से गुजारिश है वो तशरीफ लाएं और एक दो शेर नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेश करने की शहादत हासिल करें। दुरूद पाक पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بڑی شان والے ہمارے نبی، दिलों के उजाले हमारे नबी, वो जिसके लिए महफ़िलें बोलें सच्ची,
वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस से बने जिसके वसीले से मिली है, वो हाशमी मक्की मदनीयुल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अहमद है मोहम्मद है वही खत्म रसूल है, मादूम मुरबी है वही वाली अकुल है, अहमद है मोहम्मद है वही खत्म रसूल है, मादूम मुरबी है वही वाली अकुल है, उस पर ही नजर पर ही नजर सारी जमाने की लगी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक, मंसूब है जिसे वरफाना लक जिक्रक, अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक, मंसूब है जिसे वरफाना लक जिक्रक, जिस जात का कुरान जिस जात का कुरान में भी जिक्र जली है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। जिस दर्जा जमाने में थी मज़लूम ये औरत, फिर जिसके बदौलत मेरी इज्जत और फत, जिस दर्जा जमाने में थी मज़लूम ये औरत, फिर जिसके बदौलत मेरी इज्जत और फत, वो मोहसिन गमख्वार, वो मोहसिन गमख्वार हमारा ही नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस से भरे जिसके वसीले से मिली है, वो हाशमी मक्की वो हाशमी मक्की मदनीयुल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। तमाम बाबा जी बुलंद दुरूद पाक का नजराना पेश करें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह।
وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جس کو درود پاک آتا ہے وہ اونچی آواز سے پڑھے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. سرکار دو جہاں پر سب کا درود ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله کے شیر حیدر کرار پر درود. الله کے شیر حیدر کرار پر درود. الله کے شیر حیدر کرار پر درود. حسن و حسین کے حسین کردار پر درود. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اب جو جو چاہتا ہے کہ اس کی ماں فاطمہ کے کنیزوں میں اس کا نام آ جائے تو یہ شعر وہ لازمی پڑھے. جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے. جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے. جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے. جنت
میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے اللہم صل و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم نارا تكبير دو شعر آپ نعت شریف کی پڑھ رہے پھر دو شعر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ میں جانتا ہوں کہ نیکوں میں میرا نام نہیں میں جانتا ہوں کہ نیکوں میں میرا نام نہیں نبی کے در کا میں نوکر ہوں کوئی عام نہیں نبی کے در کا میں منگتا ہوں کوئی عام نہیں پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ اپنی نسبت سے میں کچھ نہیں ہوں اس کرم کی بدولت بڑا ہوں ان کے ٹکڑوں سے اعزاز پا کر تاجداروں کی صف میں کھڑا ہوں اس کرم کو مگر کیا کہوں میں نے مانا میں سب سے برا ہوں اس کرم کو مگر کیا کہوں میں نے مانا میں سب سے برا ہوں میں نے مانا میں سب سے برا ہوں جو بروں کو سمیٹے ہوئے ان کے قدموں میں میں بھی پڑا ہوں جو بروں کو سمیٹے ہوئے ہیں ان کے قدموں میں میں بھی پڑا ہوں دیکھتا ہوں جبر کی عطائیں
जाता हूँ अपनी खताए, देखता हूँ जबर की अताए, भूल जाता हूँ अपनी खताए, भूल जाता हूँ अपनी खताए, सर नदामत से उठता नहीं है जब मैं अपनी तरफ देखता हूँ, अपनी निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ, इस कर्म की बदौलत बड़ा हूँ। हमारी आज की इस ख़त्म कुरान की मुख्तसर और पुर रौनक और पुर कैफ महफ़िल में दूर दराज से भी मेहमान आने गिरामी तशरीफ़ लाए हैं। मैं ये तकल्लुफ़ भी नहीं करता कि एक एक का नाम लूँ और शुक्रिया अदा करूँ, वो क़ुरान पाक की इज़्ज़त व अज़मत के लिए आए हैं, क़ुरान उन्हें मारूम नहीं छोड़ेगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। अल्लाह सबको बरकतें और इज़्ज़तें अता फ़रमाए। हमारी महफ़िल में आज एक ऐसे सना खान भी तशरीफ़ फरमाएँ जो अभी अभी मदीना शरीफ से होके आए हैं, प्यार से ज़रा कहें ना। और कुछ माह कबल जब हम हज़रत मौलाए कायनात की बारगाह में, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में, हज़रत मौला गाजी अब्बास की बारगाह में, शहनशाह बगदाद गौसे आज़म की बारगाह में और दीगर बुजुर्गान हज़रत इमाम मूसा काज़िम की बारगाह में, इमाम हसन अस्करी की बारगाह में, दीगर आइम्मा ताहिरीन और बुजुर्गान दीन की चौखट पर हाजिर थे, तो ये भी हमारे साथ उस वक्त उस सफ़र में थे और इन्होंने बड़ी रौनक बनाई। हर मकाम पर इन्होंने आले बैत अतार के कसीदे पढ़े, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नातें पढ़ीं, बस में सफ़र में हर मज़ार पर बड़ी रौनक लगी रही और बड़ी पुरकैफ हाज़री और पुरसरूर हाज़री हमारी हुई। और मशहूर मारूफ नात खान हैं, सैयद हैं, आले रसूल हैं, मोहब्बत करते हैं अल्लाह जिनको जजाए खैर अता फरमाए। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ, मोहतरम जनाब सना खान मुस्तफ़ा सैयद असद हुसैन शाह सब काज़मी, आप तशरीफ़ लाते हैं, अल्लाह ने बड़ी खूबसूरत आवाज़ दी है, बड़ा सहीन अंदाज दिया है, पूरे मुल्क में नाते पढ़ने के लिए जाते हैं। आज अल्लाह ताला ने बड़ी सरकार की नगरी में इनकी ये हाज़री इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की इस मस्जिद में लिखी हुई थी, आप तशरीफ़ लाए हैं, मैं गुजारिश करता हूँ आप तशरीफ़ लाएँ और ज़ौक़ शौक़ उस अंदाज के साथ नात सुनी है जिस तरह आपका तरीक़ाकार है महफ़िल सजाने का, उसी अंदाज़ के साथ रिशाद साहब भी इंशाअल्लाह डूब कर और बड़े ज़ौक शौक़ के साथ इंशाअल्लाह नात पढ़ेंगे। मैं गुजारिश करता हूँ रिशाद साहब आएँ, पहले ज़िक्र इलाही भी हो जाए, कोई एक नात शरीफ भी हो जाए और एक वो मनकबत ज़रूर सुनाएं जो इन सफ़र में हमें सुना सुना के बड़ा रुलाया कि अली भी पूछ दें हुसैन की, ये वाली मनकबत भी ज़रूर आप सुनाएंगे इंशाअल्लाह। शाह साहब तशरीफ़ लाते हैं और अपनी हाज़िरी पेश करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़िरीन मुकर्रम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाद सलाम, मेरे लिए खुशबख्ती और खुशकिस्मती के क़िबला शाह जी हुज़ूर के कदमों में खड़े होकर हाज़िरी का शर्फ़ पेश हो रहा है और बड़ी सरकार की नगरी में। वैसे तो हम उनकी खुशबू हमेशा दिलों में लिए फिरते हैं, तो आज बस कुदरती ये सिलसिला हुआ, ये तारे जुड़ी। रात को मैं ख्वाब देखता हूँ, जब हम लास्ट टाइम बाबा अली की बारगाह में जब हाज़िर हुए तो मैं उस वक्त इल्तजाई थी
قبلہ صوفی نصیر صاحب ہمارے ساتھ تھے، بزرگ ہیں ہمارے، تو اس وقت ہمارے دلوں سے وہ دعائیں نکل رہی تھیں، تو بس بے ساختہ مجھے نہیں پتا کہ وہ کیسے الفاظ ادا ہوئے، تو اس وقت جو الفاظ ادا ہوئے وہ یہ تھے کہ بابا علی میں جا رہا ہوں واپس آنے کے لیے، تو رات کو جب میں خواب دیکھتا ہوں قبلہ شاہ جی حضور ہم ساتھ ہیں بابا علی کی بارگاہ میں، تو میں نے خواب جو ہے نا سنانے کے لیے، اور پھر دل میں استدعا ہوئی کہ میں نے شاہ جی حضور سے ملاقات کرنی ہے، تو آپ نے فرمایا کہ آپ محفل میں تشریف لائیں، تو یہ آپ کا بڑا پن ہے اور یہ اتنا خوبصورت مدرسہ، اور جو یہ دیکھ کر شان و شوکت یقین کریں دل باغ باغ ہو جاتا ہے، اللہ کریم آپ کا سایہ ہمارے سروں پہ ہمیشہ قائم و دائم فرمائے۔ میں مختصر سی حاضری اپنی آقا کریم کی بارگاہ میں پیش کروں گا، اور جو آپ نے حکم صادر فرمایا میرے سر آنکھوں پہ میں انشاءاللہ وہ پیش کرتا ہوں، کوئی لب خاموش نہ رہے، اس طرح درود پاک پڑھیے کہ ہم جہاں سے پڑھیں مصطفیٰ وہیں سے سنیں، ان کی اعلیٰ سماعت پہ لاکھوں سلام و آواز بلند، حضور کی بارگاہ میں درود پاک کا نظرہ پیش فرما لیجئے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہزاروں کی تعداد ہو، کیونکہ ہم 72 والے ہیں، ہم نے کبھی تعداد پہ غور نہیں کیا، ہم خوش قسمت ہیں کہ اس دور میں بھی حضور کے ذکر میں شامل ہیں، جو چاہتا ہے بروز معاشر ہمارے ماں باپ بخشے جائیں وہ آواز بلند پڑھے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، گونج پڑ جائے ذرا، صلی اللہ بابے جبریل، بابے جبریل، بابے جبریل کے پہلو ذرا دھیرے سے، فخر جبریل کو کہتے ہوئے پایا گیا، جبریل کو بھی یہ کہتے ہوئے پایا گیا کیا کہ اپنی پلکوں سے درے یار پہ دستک دینا، اپنی پلکوں پہ دستک دینا، اونچی آواز ہوئے عمر کا سرمایا گیا، تو سرگیدا تارا اے سرگیدا تارا اے سرگیدا تارائے کملی والڑیا، کملی والڑیا وے مایا، کملی والڑیا سانو تیرا سہارا، اے بولو کملی والڑیا، کملی جس کو میرے آقا کا سہارا ہے وہ بولے، باقی خاموش رہے، اب دیکھیے ذرا آگے پیچھے، کملی والڑیا سانو تیرا، ولو انہم ظلموا انفسہم جاؤں کا کملی والڑیا، کملی والڑیا سانو تیرا سہارا، اے بولو کملی والڑیا تیرا سہارا، اے
कमली वालड़िया, कमली वालड़िया, कमली वालड़िया, सानू तेरा सहारा ए कमली वालड़िया, सानू तेरा सहारा ए। चूंकि किबला शाह जी हुजूर ने वो तार छेड़ दी है तो मैं कोशिश करता हूँ कि जो आपने मुझे करबला शरीफ में मुझे जो कलाम इनायत फरमाया मैं उसी से आगे बढ़ता हूँ, उसी को पढ़ता हूँ। एक दफ़ा कहें सुभान अल्लाह के मरहब को पछाड़ा है, नारा हैदरी मरहब को पछाड़ा है, मरहब को पछाड़ा है, ईमान की ताकत से खैबर को उखाड़ा है, ईमान की ताकत से खैबर को उखाड़ा है। और बड़ा खूबसूरत शेर समा भाई समात फरमाइए, एक दफा कहें सुभान अल्लाह के कुदरत की अता हो तुम, कुदरत की अता हो तुम, रिजवान का नारा है बस शेर खुदा हो तुम्हें, रिजवान का ना बल्कि यूं कहते हैं हम सब का ही नारा है बस शेर खुदा हो तुम। और दुआ भी सुनती जाइए के रिजवान, दुआ सुनिए कि सिबतैन के सदके में, सिबतैन के सदके में सिबतैन के सदके में हम मंगतों पे नजर कर दो, हसनैन के सदके में मंगतों पे नजर कर दो, मंगतों पे नजर कर दो, मंगतों पे नजर कर दो, हसनैन के सदके में। क्योंकि शब्बीर प्यारा है, नारा हैदरी शब्बीर, मुझे शब्बीर के नाम पे कुछ बोलने वाले दो चार चेहरे चाहिए था, शब्बीर शब्बीर प्यारा है, दुख दर्द के मारों को
زینب کا سہارا ہے دکھ درد کے ماروں کو دکھ درد کے ماروں کو دکھ درد کے ماروں کو زینب کا سہارا ہے. اور جب سے ہم بابا علی کی بارگاہ سے ہو کر آئے ہیں, قبلہ شاہ جی گواہ ہیں اس چیز کے, ہمیں لوگوں نے بلانا چھوڑ دیا کہ یہ آل بیت کا ذکر کرتے ہیں, لیکن قبلہ پیر سائی نے مجھے جو حکم دیا اس شعر میں میں اپنی عکاسی پیش کرتا ہوں, اپنا جو ہے وہ میسج چھوڑتا ہوں. صوفی نصیر صاحب, میں شعر پیش کرتا ہوں, قبلہ شاہ جی نے فرمایا کیا ہے, دکھ درد کے مالوں کو زینب کا سہارا ہے. اگلی بات سنیے کیا ہے, کہ ہزارا زہرا کے بھی چاکر ہیں, نعرہ حیدری زہرا کے بھی چاکر ہیں, زہرا کے بھی چاکر ہیں, ہے فقر فخر ہمیں مولا تیلی آل کے ذاکر ہے, ہے فخر ہے, ہے فخر ہمیں مولا تیری آل کے ذاکر ہے, سو جان سے واری ہے. مقتا سماعت فرمائیے, پیر سائیں فرماتے ہیں, سو جان سے واری ہے, سید ہے تیرا منگتا بس تیرا بھکاری ہے. پھر پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا وسلم علیہ کا یا حبیب. مشہور زمانہ کلام کے چند اشعار, نعت پاک کے دو اشعار, پھر میں منقبت کی طرف بڑھتا ہوں اور پھر اپنی حاضری مکمل. تو شاہ خوبا تو جانے جانا, تو شاہ خوبا تو جانے جانا, یا کا تو شاہ خوبا تو جانے جانا, ہے چہرہ کے تاب تیرا, تو شاہ خوبا تو شاہ خوبا تو جانے جانا, تو شاہ خوبا تو جانے جانا, ہے چہرہ یقین جانیے یہ گھڑی یہ لمحہ بروز معاشر گواہ بن جائے گی. فرشتے کہیں گے کہ مولا یہ تیرے محبوب کے منگتے بری امام سرکار کے قدموں میں بیٹھ کر کیا کہہ رہے تھے, تو شاہ خوبا تو جانے جانا, ہے چہرہ کے تاب تیرا, نہ بن سکے ہے نہ بن سکے گایا کا, نہ بن سکے ہے نہ بن سکے گا مثال تیری, جواب تیرا نہ بن سکے ہے نہ بن سکے گا مثال تیری, جواب جس کا ایمان ہے وہ میرے ساتھ بولے, باقی خاموش رہے دیکھتے ہیں ذرا, نہ بن سکے ہے مثال تیری, کیونکہ ایک روز یوں جبریل سے کہنے لگے شاخ امم,
इबला पीर सही आपके कदमों पे हाथ रखते हुए मैं बात करता हूँ। ये शेर हम पढ़ देते हैं, सुनने वाले सुन देते हैं, असर नहीं हो रहा, बात कर क्यों कौन रहा है, सवाल जवाब की अक्कासी नहीं हो रही, पूछ कौन रहा है, किससे पूछ रहा है। जो पूछ रहा है वो भी आम मस्ती नहीं, नबियों के सरदार है। सवाल जिससे हो रहा है वो भी कोई आम मस्ती नहीं, वो भी फरिश्तों का सरदार है। सुनिए बात, एक रोज यूं जिब्रील से सामने बिठा के सवाल करते हैं, एक रोज यूं जिब्रील से कहने लगे शाहे उमम, तुमने तो देखा है जहां, बतलाओ तो कैसे हैं हम। रूहुल अमी कहने लगे ऐ शाह तेरे रुख की कसम, आका ना बढ़ सके है ना बढ़ सकेगा, मिसाल तेरी जवाब तेरा ना बढ़ सके है मिसाल तेरी जवाब तेरा, क्योंकि अव्वलू मा खलकल्लाहु नूरी, सबसे पहले उन्हीं को बनाया गया, सबसे पहले उन्हीं को बनाया गया, नूरे रहमत से उनको सजाया गया, ऐसी तस्वीर महबूब की खींच ली, खुद खुदा को बना कर सरूरा गया, आका ना बढ़ सके है ना बढ़ सकेगा जवाब तेरा। मुल लेंदी ना यूसुफ नू खुद आप तविक जांदी, मुल लेंदी ना, मुल लेंदी ना, मुल लेंदी ना यूसुफ नू खुद आप तविक जांदी, अखियां दी वी सिक लेंदी ठंड सीने च पै जांदी, तक लेंदी ज़ुलेखा जे तस्वीर मुहम्मद दी, कहदी ना बढ़ सके है ना बढ़ सकेगा मिसाल तेरी। वो भी देख के क्या कहती के अपनी रहमत के समुंदर में उतर जाने दे, अपनी रहमत के समुंदर मुल लेंदी ना यूसुफ नू खुद आप तविक जांदी, कहंदी अपनी रहमत के समुंदर में उतर जाने दे बेठिकाना। तवज्जो है कहीं जरा, सुभान अल्लाह, मैं बेठिकाना, मैं एक मैसेज छोड़ के जा रहा हूं, मैं या रसूल अल्लाह मैं बेठिकाना, या रसूल अल्लाह मैं बेठिकाना, आका तू शाह है गोबा तू जाने जाना है चेरा उम्र किताब तेरा। मोहम्मद न होते तो कुछ भी न होता, मोहम्मद की जलवा नुमाई न होती, खुदा अगर मोहम्मद को पैदा न करते खुदा की कसम ये खुदाई न हो। खुदा की कसम ये आप
سلامت رہیں. خدا کی قسم یہ خدائی نہ ہوتی, کیونکہ محمد کی خاطر یہ دنیا بنی ہے. محمد نہ ہوتے تو کیا کچھ نہ ہوتا, نہ گلشن نہ گلشن کے پیروں میں لالی, نہ بوٹا نہ پتا نہ پتے پہ ڈالی, نہ پھولوں میں رنگت نہ رنگت میں لالی, نہ عشق ہو ویسے نہ بھاگے بلالی, نہ موجے نہ دریا نہ دریا میں پانی, نہ یوسف پہ ہوتی زلیخا دیوانی, نہ یوسف پہ ہوتی زلیخا دیوانی, نہ اجمیر میں خواجہ نہ کلیر میں صابر, نہ پاک پتنگ میں شکر گنجے خواجہ, نہ لاہور میں داتا نہ ولیوں کے راجا, نہ لاہور میں داتا نہ ولیوں کے راجا, نہ گجرات میں دلہا ولی مہاراجا, نہ بغداد میں شاہ جیلا سمدانی, نہ مولا حیدر نہ حیدر کا جانی, نہ مسجد نہ مندر نہ کعبہ کلیسا, نہ دار و حرم نہ عیسیٰ نہ موسیٰ, نہ خضر نہ الیاس, نہ آدم نہ حوا, نہ عالم نہ فاضل, نہ ملا نہ صوفی, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. تو میں پیش کر رہا ہوں کہ نہ بڑھ سکے ہے مثال تیری, آج سائیں آج سائیں آقا کا میلاد ہے, بدبخت ہے جو آج ناشاد ہے, کیونکہ دروازہ شہر علم کا کھلتا رہا مگر کچھ لوگ جان بوجھ کے باہر کھڑے رہے. ہم سب کیا کریں ہیں جمع ہو کر کے, نہ بڑھ سکے ہے نہ بڑھ سکے گا جواب تیرا, روک رضوان نہ مظفر کو در جنت پر, یہ محمد کا ہے منظور نظر, جانے دے قبلہ. پیر و مرشد کا حکم ہے, اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی, اس کے چند اشعار میں پیش کرتا ہوں, اور محبت کے ساتھ میں دو اشعار اپنے بھی جو لکھے ہوئے وہ بھی میں اسی میں شامل کر کے اپنی حاضری کو مکمل کرتا ہوں. اس کا سفر یاد آ گیا. ایک دفعہ درود پاک پڑھیے, صلی اللہ علیہ وسلم. اجے بھی پوچھے حسین کی, حسین پنجتن دا پنج وجی, حسین پنجتن, حسین پنجتن,
کیونکہ رسول نانا رسول رسول نانا بابا علی اجے بھی پوچھے نئے حسین کی حسین دی ماں نبی دی حسین دی ماں حسین حسین دی ماں نبی دی ہاتھ اٹھا کے ذرا اجے بھی پوچھے نہیں حسین دی ماں حسین دی ماں نبی دی دھی حسین دی ماں جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہیں میری یہ دعا ہے بس میری ماں وہاں رہے حسین دی ماں حسین دی ماں نبی دی دھی حسین پڑھے حسین دی ماں سب پڑھے حسین دی ماں نبی دی دھی اجے بھی پوچھے میں حسین کی حسین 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 دی ماں نبی دی دھی حسین دی ماں نبی دی دھی حسین دی ماں پھر پڑھیں حسین دی ماں نبی دی دھی حسین دی ماں نبی دی دھی کیونکہ اگر خدا سے ملنا ہے تو پھر حسین سے مل خدا سے ملانا حسین جانتے ہیں حسین دی ماں نبی دی دھی اجے بھی پوچھے نہیں حسین کی میری یہ دعا ہے کہ جو آج صدقے دل سے حسین کا نام پکارے اسی سال مسافر کربلا و نجف بن جائے حسین دی ماں نبی دی دھی اجے بھی پوچھے حسین کیے نہ آکی پیاس پیر میرا مجبور بھی نہیں شبیر میرا نہ آکی پیاسا مجبور بھی نہیں شبیر میرا کیونکہ حسین پنج تن دا پنجواں خدا دی ہر شے حسین خدا دی ہر شے
ना आकी प्यासा पीर मेरा मजबूर भी नहीं शबीर मेरा क्योंकि खुदा दी हर शै हुसैन दिए। हाथ उठा के बोले जरा अजे भी पूछे नहीं हुसैन भी ये रसूल नाना बाबा अली ये अजे भी पूछने हुसैन की ये हुसैन को दे नबीच पलया तीसरा इमाम झलया ए तीसरा इमाम झलया क्योंकि हुसैन पंज तन दा पंजे वाजी ए अजे भी पूछे ने हुसैन किए खुदा दी हर शै। आखिरी शेर सुनिए और मेरी इजाजत के सब भी जिसते है नाज करदा है केड़ा साबिर हुसैन वरगा है केड़ा साबिर हुसैन वरगा क्योंकि लुटा के सब कुछ न कीता सी ए अजे भी पूछे न हुसैन दिए हुसैन पंज तन हुसैन पंज तन दा पंजे वजीए अजे भी पूछने हुसैन किए بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ جو بہار آپ دیکھ رہے ہیں استاذ المکرم نے ہی اس کی ترجمانی کی ہے کہ یہاں بڑھتا ہے نبی یہ با کمال کا صدقہ یہاں بڑھتا ہے نبی یہ با کمال کا صدقہ بہار عشق ہے زہرا کے لال کا صدقہ یہ بہار عشق ہے زہرا کے لال کا سجدہ رکوع و سجدہ و جلسہ و یہ قیام دین یہ رونق ساری کی ساری ہے آل کا صدقہ یہ رونق ساری کی ساری ہے آل کا صدقہ اور ایک قربائی اور استاذ مکرم کی کہ جبین شوق پہ سجدے سجا دیے میں نے جبین شوق پہ سجدے سجا دیے میں نے نبی کی یاد میں سب غم بلا دیے میں نے نبی کی یاد میں سب غم بلا دیے میں نے پہلے نہ تھا کوئی سہارا پھرتا تھا مارا پہنچا مدینے سید سب غم بھلا دیے میں نے پہنچا مدینے سید سب غم بھلا دیے میں نے میں نہایت ہی ادب کے ساتھ ملتمس ہوں عالم نبیل فاضل جلیل برادر اصغر خطیب و سادات سید شجاعت حسین شاہ صاحب آپ تشریف لاتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نحمده نصلي ونسلم على حبيبه الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم اللہ الرحمن الرحیم ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء ہدی ورحمت وبشرا للمسلمین صدق اللہ مولانا العظیم قال اللہ تبارک و تعالی فی مقام الآخر لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقام قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا صدق الله مولانا العظيم درود پاک باواز بلند الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين ان التیاریخ السبا یومن الى ارض الحرم بلغ سلامی روضتن فیہا النبی المحترم من وجہه شمس الدحا من حده بدر الدجا من ذاته نور الہدا من کفه بحر الہمم امام زین العابدین علیہ السلام کے نام سے موسوم مسجد میں بیٹھنے والوں میں اپنی گفتگو کا آغاز ہی اپنے امام کے کلام سے کر رہا ہوں۔ ان نلت یاریخ السبا یومن الى ارض الحرم بلغ سلامی روضتن فیہا النبی المحترم من وجہه شمس الدحا من حده بدر الدجا من ذاته نور الہدا من کفه بحر الہمم اقبادنا مجروحة من سیف ہجر المصطفیٰ اقبادنا مجروحة من سیف ہجر المصطفیٰ طوبی لأہل بلدۃ فیہا النبی المحترم قرآنہ برہاننا فاسخل لأدیان مدد اذ جاءنا احکامہ کل الصحف سار العدم یا رحمت للعالمین ادرک لزین العابدین محبوس فی عید الظالمین فی الموکب والمزدحم۔ بعد از حمد و صلات تمام تر تعریف و توصیف اللہ جل مجدہ کے لیے ہے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک شش جہات بھی۔ کروڑوں رحمتوں کا نزول ہو مکین گنبد خضرا پر کہ جس پاک نبی نے ساری زندگی غاروں میں رو رو کر رب سے اپنی امت کی نجات کا سوال کیا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں حضور کا صحیح معنوں میں امتی بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مائے سیام کا صدقہ ہمارے آبا اجداد کی قبر منور فرمائے۔ اللہ حاضرین کی آبا اجداد کے درجات بلند فرمائے، جو زندہ ہیں انہیں صحت و سلامتیاں نصیب فرمائے۔ اللہ اس قرآن مجید کا فیض ہمیں بھی نصیب فرمائے، ہماری نسلوں میں بھی جاری و ساری فرمائے۔ چونکہ وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں ہے، استاذ العلماء پیر طریقت حضرت علامہ پیر سید امتیاز حسین شاہ صاحب کاظمی ادام اللہ فیوزکم فی الدارین، آپ نے حکم فرمایا میں سبق سنانے کے لیے حاضر ہوں۔ جتنے بھی قرب و جوار سے صاحب عزت لوگ تشریف لائے، سادات اعظام، علماء کرام، اللہ تعالیٰ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ قرآن مجید برہان رشید کا ایک مقام میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا، اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ ہُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ۔ اس کا مفہوم سماعت فرما لیں تاکہ بات سمجھنے میں آسانی رہے۔ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ، اللہ فرماتا ہے ہم نے نازل کیا اس کتاب کو۔ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ، محبوب ہم نے آپ پر اس کتاب کو نازل کیا۔ یا اللہ اس میں ہے کیا؟ فرمایا ہُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى۔ اللہ نے تین نعمتیں اپنے محبوب پر کتاب کے نزول کے بعد گنوائیں۔ فرمایا پہلی نعمت یہ ہے ہدن، محبوب اس میں ہدایت ہے۔ سوال پیدا ہوا اللہ کس کے لیے ہدایت ہے؟ کیا یہ
از خود ہدایت تقسیم کرتی ہے یہ کتاب؟ فرمایا نہ نہ، ھدی للمتقین، یہ اس کو ہدایت دے گی جو پڑھنے کے بعد تقویٰ کا راہ اختیار کرے گا، جو تقوی کی راستے پر چلے گا، تقوی کی راہ کو اپنا شعار بنائے گا۔ ھدی للمتقین، یہ کتاب اس کے لیے ذریعہ ہدایت بن جائے گی۔ فرمایا ھدی و رحمہ، دوسری نعمت رب نے بیان کی، فرمایا یہ رحمت ہے۔ فرمایا مالک یہ رحمت کس کے لیے ہے؟ فرمایا رحمت اس کے لیے ہے جو اس کو پڑھے گا، اس پر عمل کرے گا، اس کے مطابق اپنی زندگی گزارے گا۔ جناب کوئی شخص یہ چاہتا ہو کہ ہم صراط مستقیم پر چلیں، اس کے لیے علماء فرماتے ہیں، صوفیاء فرماتے ہیں، اس کے لیے چاہیے کہ وہ آئینہ شریعت اپنے پاس رکھے۔ وہ آئینہ شریعت کوئی کنز و کافیہ کی کتاب نہیں ہے، وہ کسی اور جناب مسلک کی لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے۔ فرمایا وہ اپنی زندگی کے سامنے قرآن مجید کی تھیوری رکھے، مصطفیٰ کی زندگی پریکٹیکل اپنے سامنے رکھے، قرآن دیکھتا جائے، مصطفیٰ کو دیکھتا جائے۔ جب دونوں راستے دیکھ دیکھ کر گزارے گا تو فرمایا ھدی و رحمتن، فرمایا رب اسے رحمت کی خیرات عطا کرے گا۔ فرمایا صرف رحمت کی خیرات تب ملے گی جب رحمت قرآن کی صورت میں سامنے رکھے گا اور رحمت للعالمین مصطفیٰ کے پیچھے پیچھے چلتا ہوا نظر آئے گا۔ اللہ اکبر۔ فرمایا وہ بشرا للمسلمین، فرمایا یہ بشارت ہے۔ فرمایا کس کے لیے بشارت؟ فرمایا مسلمانوں کے لیے بشارت ہے، آل اسلام کے لیے بشارت ہے، جس نے نبی کا کلمہ پڑھا اس کے لیے بشارت ہے۔ فرمایا یا اللہ یہ بشارت ہے کس چیز کی؟ فرمایا محبوب آپ کو ہم نے بشیر بنایا ہے، آپ کو ہم نے نذیر بنایا ہے، جنت کی خوشخبریاں دینے والا بنایا، جہنم سے ڈرانے والا بنایا۔ اللہ اللہ، آؤ ذرا یہ قرآن کی کہانیاں سننے والوں، آؤ میرے نبی کی شان بھی سنتے جاؤ، قرآن کی عظمتیں سننے والوں، صاحب قرآن کے بھی ذرا قصیدے سنتے جاؤ۔ قرآن کو رب نے کہا یہ رحمت ہے، یہ بشارت ہے، یہ ہدایت ہے۔ قرآن رحمت ہے تو مصطفیٰ رحمت للعالمین ٹھہرا ہے، قرآن اگر ہدایت ہے تو مصطفیٰ کے لیے سورہ شورا قرآن کا کہ کہتا ہے انک اللہ تہدی الی صراط مستقیم۔ فرمایا قرآن اگر ہدایت ہے، مصطفیٰ ہدایت دینے والا صراط مستقیم کی طرف ہے۔ فرمایا قرآن اگر بشارت ہے، فرمایا محبوب بشیرم و نذیرہ، تو بشیر بھی ہے تو نذیر بھی ہے، تو مجھے کہنے دو، ایمان سے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ، اگر قرآن رحمت ہے، مصطفیٰ رحمت للعالمین، قرآن بشارت ہے، مصطفیٰ بشیر و نذیر ہے، قرآن ہادی ہے، مصطفیٰ انک لتہدی الی صراط مستقیم، اگر قرآن کی کوئی شت مد میں غلطی نکالے، کائنات کا ہر مولوی چوک چرائے سے یہ آواز نکالے گا، یہ کافر ہو گیا ہے، یہ بدبخت ہو گیا ہے، یہ بے دین ہو گیا ہے، یہ زندیق ہو گیا ہے۔ جناب کیوں؟ کہا قرآن بے عیب کتاب سے اس نے عیب نکالا ہے۔ کہا کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ قرآن بشارت ہے، اس میں عیب کوئی نہیں، قرآن رحمت ہے، اس میں عیب کوئی نہیں، قرآن ہدایت ہے، اس میں عیب کوئی نہیں۔ جناب جب قرآن رحمت ہے، اس میں عیب کوئی نہیں، عیب نکالنے والا کافر ہے تو مصطفیٰ رحمت للعالمین ہے۔ جناب مصطفیٰ سے بھی کوئی عیب نہیں نکلتا، جب قرآن میں عیب نکالنے والا کافر ہوتا ہے تو مصطفیٰ میں بھی عیب نکالنے والا مسلمان باقی نہیں بچتا ہے۔ میں معذرت کے ساتھ قبلہ شاہ جی کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے معذرت کے ساتھ آگے بڑھنے لگا ہوں، اور بڑی سرت کے ساتھ۔ اللہ اکبر۔ اگلا جملہ سنو، قرآن ہادی ہے، قرآن ہادی ہے تو مصطفیٰ بھی ہادی ہے، قرآن رحمت ہے تو مصطفیٰ رحمت للعالمین ہے، قرآن بشارت ہے تو مصطفیٰ مبشر و نذیر کا سہرا پہن کے دنیا میں جلوہ گر ہوئے ہیں۔ اگلا جملہ سنو، اگلا جملہ سنو، خدا کی قسم سینے میں ٹھنڈ پڑے گی۔ یہ قرآن جس رات میں نازل ہوا، کائنات کا رب ارشاد فرماتا ہے، فرمایا انا انزلنا فی لیلۃ القدر، فرمایا زمانے والو جس رات میں ہم نے قرآن اتارا ہے، کائنات میں اس رات جیسی رات کوئی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر جملہ سننا، جس رات میں قرآن اترا، اس رات جیسی کائنات میں رات کوئی نہیں، تو یہ قرآن جس کے سینے میں اتر جائے اس بندے جیسا بندہ کب ہو سکتا ہے؟ یہ قرآن جس کے سینے میں اتر جائے اس بندے عبد مقرب جیسا بندہ کائنات میں کوئی نہیں ہو سکتا۔ اور جملہ آسان کر دوں، شاید سینے میں ٹھنڈ پڑ جائے، ہائے ہائے، جب کائنات میں قرآن جیسی کتاب کوئی نہیں، جس رحمت رات میں یہ کتاب اترے اس راتوں جیسی رات کوئی نہیں، تو جس سینہ اطہر مصطفیٰ پہ اترا اس نبی جیسا کائنات میں نہیں۔
उस नबी जैसा कायनात में नबी कोई नहीं है। अल्लाह अकबर। फिर और आगे एहसान करके आगे बढ़ता चलाऊं क्योंकि मेरी मंजिल बड़ी करीब है जनाब। अल्लाह अकबर। ये कुरान क्या है देखें। अल्लाह ने अपने महबूब को कायनात में इतना अख्तियार अता किया है, मुख्तार कुल बनाया है, यहाँ तक कि मेरा नबी जिसे चाहे, जब चाहे, जितना चाहे, जितना चाहे उसे अता कर दे। अल्लाह ने महबूब को अता फरमा दिया है। अब आप बड़े धीमे लहजे के साथ देखें। हुजूर के एक सहाबी हैं जिनका नाम था हजरत खुज़ैमा अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु। ये अंसार से इनका ताल्लुक था। देखें अंसार कौन है? ये हुजूर के वो जान निसार सहाबा हैं। जब हुजूर अलैहिस्सलाम के गुलामों ने ना मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना तैयबा डेरे डाले तो हुजूर के वो गुलाम जिन्होंने हुजूर पर ईमान लाया था, जो मदीना तैयबा के मकीमी थे, उन्होंने क्या किया कि हुजूर के मेहमानों की इतनी खातरदारी की कि जिसके निकाह में दो बीवियां थीं उन्होंने एक बीवी छोड़ी, अपने माजर भाई को दी, जिसकी जायदादें ज्यादा थीं अपनी जायदाद का हिस्सा दूसरे को दिया, हत्ता कि यहां तक के खुवत कायम हो गई, मुआहात कायम हो गई। यहां रुक के एक और जुमला सुनना। जब सबको हुजूर ने भाई भाई बना दिया, इतनी देर हजरत मौला कायनात की आंखों में आंसू देखे गए, मौला अली रोने लग गए। हुजूर ने करीब लाया, फरमाया मायूब की का या अली, अली तुझे किस शे ने रुलाया है? फरमाया या रसूलल्लाह, वैसे दिल में एक ख्याल आ गया था, आकाश हर एक को दूसरे का भाई बनाया गया, क्या अली आज इस काबिल नहीं था कि अली को भी किसी का भाई बना दिया जाता? अल्लाह अकबर। मेरे हुजूर ने बाएं फैला दी, मौला कायनात को सीने से लगा के फरमाया अली तू रहा नहीं है, तुझे छोड़ा गया है, अली तू रहा नहीं है, तुझे रखा गया है। फरमाया या रसूलल्लाह समझा नहीं? फरमाया अंत अखीफ दुनिया वल आखिरा, अली तू ही वो है जिसे मोहम्मद ने दुनिया में भी भाई बना दिया है, आखरत में भी भाई बना दिया है। हजरत खुज़ैमा अंसारी मेरे हुजूर के सहाबी हैं। एक मरतबा मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने घोड़ा खरीदा यहूदी से, घोड़े की रकम तय पा गई। मैंने कहा था ना हुजूर जिसे चाहें, जब चाहें, जितना चाहें अता कर दें, रब ने उन्हें इख्तियार दिया है। घोड़ा खरीद लिया, मेरे हुजूर ने फरमाया तू रुक अपनी जगह पर, मैं जाता हूँ घर से इसकी रकम लेके आता हूँ। अल्लाह के महबूब अपने घर तशरीफ ले गए, वापस आए तो उस यहूदी ने एक और यहूदी को घोड़ा बेच दिया। मेरे करीम नबी तशरीफ लाए, फरमाया कि तुझे पता नहीं है कि जब एक सौदा हो जाए फिर मालिक की इजाज़त के बगैर दूसरा सौदा तय नहीं पाया जाता, तूने ये क्यों किया? तो कहने लगा जी हुजूर आपके पास गवाह कौन है, आपके पास क्या दलील है कि आपने मेरे साथ सौदा किया था? अभी हुजूर की उसके साथ ये बात हो ही रही थी, इतनी देर हुजूर के सहाबी हजरत खुज़ैमा अंसारी तशरीफ लाए, सारी बात सुनी और कहा अल्लाह के नबी मैं गवाही देता हूँ कि मेरे नबी ने घोड़ा खरीदा है, मेरे नबी ने ये घोड़ा खरीदा है। जब ये बात सुनी तो मेरे हुजूर ने फरमाया खुज़ैमा आप मौजूद थे? कहा या रसूलल्लाह नहीं। कहा आपके सामने ये सौदा हुआ? कहा अल्लाह के नबी नहीं। कहा आपके सामने रकम तय पाई गई? कहा अल्लाह के नबी नहीं। फरमाया ये गवाही क्यों दी? तो सुनो कितना खूबसूरत जवाब दिया। फरमाया अल्लाह के नबी ये घोड़ा तो शय कोई नहीं है, आका जब आपने कहा कब्र में सवाल होंगे हमने देखा नहीं मान लिया है, आपने कहा रब है हमने देखा नहीं मान लिया है, आपने कहा कियामत वाले दिन मैदान महशर लगेगा हमने देखा नहीं मान लिया है, आका जब बड़ी बड़ी बातें बगैर देखे तस्लीम कर ली है, आका ये घोड़ा शही कोई नहीं है। फतबस्सम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर मुस्कुराए। मेरे नबी ने फरमाया सुनो आज के बाद मैं तुम्हें एक उसूल देने लगा हूं, एक उसलूब देने लगा हूं, एक जाबता देने लगा हूं। फरमाया या रसूलल्लाह हाजिर क्या जाबता है? फरमाया आज के बाद जो बंदा गवाही देगा उसकी गवाही अकेले उसके एक मर्द के बराबर कबूल की जाएगी, अगर कहीं मेरा खुज़ैमा गवाही दे ना तो इसकी गवाही एक के बदले में नहीं, अल्लाह इसकी गवाही दो मर्दों के मुकाबले में कबूल फरमाएगा। चूंकि वक्त मुख्तसर है, अगर नारों की तरफ आप ज्यादा ना जाएं ताकि मैं अपना मजमून मुकम्मल कर लूं। अब लोग ये समझे कि शायद हुजूर की अता थी, इत्तेफाकी ये कमर था, रब की रब के महबूब की रहमत जोश में आई और ये दे दिया गया,
ना हुजूर की निगाह नबूवत जानती थी कि एक वक्त आएगा मेरे कुरान पे सख्त लम्हे आने वाले हैं, मेरे कुरान पे मुश्किल हालात आने वाले हैं, मेरे कुरान पे मुश्किल वक्त आने वाला है, कठिन मराहिल से जब मेरा कुरान गुजारा जाएगा। अल्लाह अकबर, जब कुरान मजीद को किताबी सूरत दी जा रही थी, हर एक आयत पर दो दो गवाह तलब किए जा रहे थे, तो सूरह तौबा की ये आया मुबारका लकद जाकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अजीजुन अलैहिमा अनितुम हरीसुन, जब ये आया मुबारका लाई गई तो इस पर सवाए हजरत खुज़ैमा के कोई दूसरा गवाह ना मिला, तो हजरत उस्मान गनी ने फरमाया लिखो ने इसकी गवाही, तो सहाबा कहने लगे ए मीरुल मोमिनीन दूसरा गवाह कोई नहीं मिला, कहा तुम्हें मेरे नबी का फरमान याद नहीं है कि जब मेरा खुज़ैमा अकेला गवाही देगा अल्लाह इसे दो गवाहों का अख्तियार अता करेगा। फरमाया गोया निगाह मुस्तफा देख रही थी, ये इत्तेफाकी अमर नहीं था बल्कि कुरान मजीद की उस मुश्किल को सामने रख के अल्लाह के नबी ने फैसला फरमाया था, फरमाया मेरा खुज़ैमा जब गवाही देगा इस एक की गवाही अल्लाह दो के मुकाबले में कबूल फरमा लेगा। अल्लाह अकबर। अब मैं इख्तितामी मराहिल की तरफ गुण बदलने लगा हूं। इस कुरान मजीद का अख्तियार कितना है, इस कुरान मजीद देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत खिज़र और हज़रत मूसा का जो वाक़िया कुरान मजीद में बयान किया आप उलमा से सुनते आए हैं। मैं आखिरी सिर्फ एक नुक्ते की इल्मी नुक्ते की तरफ पढ़ने लगा हूँ, वो क्या फ़न तला का हत्ता इज़ा अता या हलकरियत इस्तामा, जब हज़रत मूसा और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम एक ऐसी बस्ती में पहुँचे जहाँ से उन्हें भूख की वजह से शिद्दत भूख की वजह से उन्होंने आले बस्ती से खाना मांगा, और उलमाए तफसील लिखते हैं कि उस बस्ती का नाम था इंताकिया। क्या नाम था बोलिए? इंताकिया। उससे खाना तलब किया तो बस्ती वालों ने इन दो जीशान लोगों को दुदकारा, इन्हें धक्के दिए और गालियां दी, गालियां देने के बाद इन्हें बस्ती से निकाल दिया। अल्लाह अकबर। जब रब का कुरान हुजूर पर उतरा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुरान ने उन बस्ती वालों की मुजम्मत बयान की। वो मुजम्मत क्या थी? फरमाया कि फस्तामा, फरमाया कि उन बस्ती वालों ने आई युदय्यफूहुमा, इन दोनों जीशान लोगों की ज़ियाफ़त नहीं की, इन दोनों आले ईमान और आले मोहब्बत की ज़ियाफ़त नहीं की, उनकी खिदमत नहीं की। अल्लाह अकबर। जब ये कुरान उतरा ना, इंताकिया की बस्ती का एक पूरा जिरगा मेरे हुजूर की बारगाह में आया, हुजूर की बारगाह में पूरा जिरगा इंताकिया की बस्ती का आया, और आके उन्होंने क्या कहा, तवज्जो मेरी तरफ, आखिरी जुमला कहा, या रसूल अल्लाह, ये अल्लाह के रसूल, हम इंताकिया से आए, कुरान में हमारी मुजम्मत बयान की गई है, ऐसे सोने आप जितना चाहें हमसे माल ले लें, सिर्फ कुरान का एक नुक्ता आप हज़फ कर दें। तवज्जो मेरी तरफ, कुरान का एक नुक्ता क्या करें, फिर तवज्जो मेरी तरफ, फरमाया जितना चाहे माल ले लें, क़यामत तक कुरान बाकी रहेगा। फरमाया एक नुक्ता आप मिटा दें, युदय्यफूहुमा के दुआत का नुक्ता मिटा दें, जितना चाहे माल ले लें, ताकि क़यामत तक ये ना हो कि लोग कुरान पढ़ते रहे और हम पे लानते भाई इतने कि कैसी बस्ती वालों थे कि जिन्होंने नबियों को दुत्कारा है। फरमाया अल्लाह के नबी जितना माल चाहे हमसे ले लें, आई युदय्यफूह माँ का एक दुआत का नुक्ता मिटा दें। अल्लाह अकबर। फ़ग़ज़ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकाम, अल्लाह के नबी का चेहरा अकदस गुस्से से सुर्ख हो गया, हुजूर खड़े हो गए और आपने फरमाया सुनो मेरे रब ने मुझे हर शेख का अख्तियार दिया है, लेकिन सुन लो कि इतना अख्तियार किसी को भी रब ने नहीं दिया कि कुरान के एक नुक्ते भी को कोई मिटा सके। फरमाया वो क्यों? फरमाया इसलिए कि नख्नु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, इस कुरान को हमने उतारा है, रब फरमाता है हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। देखें, तवज्जो मेरी तरफ रखें, ये कुरान अपने पढ़ने वालों को फ़ायदा क्या देता है? आखिरी बात इमाम मालिक की, इसे अल इतकान फ़ी उलूमिल कुरान के अंदर इमाम सुयूती ने भी लिखा है और मुल्ला अलीकारी ने इसे शरा फ़िक़्हे अकबर के अंदर लिखा है। आप फरमाते हैं इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक मरतब अपने रब का 100 मरतबा ख्वाब में दीदार किया। कितनी मरतबा बोलें? किसने किया? इमाम मालिक ने 100 मरतबा, पहले 99 मरतबा और फिर 1 मरतबा 100 मरतबा फरमाते दीदार किया। हर मरतबा इमाम मालिक ने पूछा, या अल्लाह मुझे बता मैं तेरा कुर्ब कैसे पा सकता हूँ, बस आखिरी जुमला, तेरा कुर्ब कैसे हासिल कर सकता हूँ। फरमाते हर मरतबा यही जवाब आया, ए मेरे बंदे तू मेरा कुरान पढ़ा कर, जो बंदा मेरा कुरान पढ़ता है हम उसे अपना कुर्ब अता फरमा देते हैं, हम उसे अपना क्या कर देते हैं, कुर्ब अता फरमाते हैं। फिर इमाम मालिक फरमाते हैं मैंने पूछा सोनिया क्या मैं समझ के पढ़ूं या बगैर समझे पढ़ूं? फरमाया समझ के पढ़ या बगैर समझे पढ़, जो जैसे भी मेरा कुरान पढ़ता है मैं उसे अपना कुर्ब अता कर ही देता हूँ।
जैसे अपना कुर्ब क्या करता हूँ, अता कर देता हूँ। देखें, कोई कहता है प्राप्ति करें ये बड़ा अच्छा काम है, कोई कहते हैं जी नमाजें पढ़ाएं ये बड़ा अच्छा काम है, कोई कहते हैं वीजों का काम करें ये बड़ा अच्छा काम है, कोई कहते हैं क्या काम करें ये अच्छा काम है। कारी मोहसिन ज़ियाई साहब नमाज के टाइम बाहर घूमते रहते हैं, ये कहते हैं बाहर गलियों में घूमें ये बड़ा अच्छा काम है। तो जनाब हर बंदा अपने अपने शोबे की बात करता है। आओ मेरे नबी से भी पूछो या रसूलल्लाह आप बताइए सबसे अच्छा काम क्या है। अल्लाह के महबूब फरमाते हैं खैरुल, फरमाया सबसे अच्छा काम यह है तअल्लमल कुरान व अल्लमहू, फरमाया सबसे अच्छा काम यह है खुद कोई खुद कुरान सीखे दूसरों को सिखाए। जो कुरान सीखता और सिखाता है अल्लाह उसे सबसे अच्छी ड्यूटी अता फरमा दे। माशाल्लाह आज की ये महफिल अपने इख्तिताम को पहुंची और आपको पता है कि हमारे यहाँ महफिल मुख्तसर होती है, बाज़ोक होती है और जामे होती है अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीम। ये हज़रत मुस्लिह उम्मत उस्तादुल असातिज़ा क़िबलाए आलम शेखुल हदीस पीर सैयद हसीनुद्दीन शाह साहब दामत बरकातुहुल आलिया की तरबियत है कि महफिल इख्तिसार के साथ करें ताकि लोगों को आराम का मौका मिल जाए और सुबह वो फजर की नमाज पे भी पाबंदी से हाज़िर हो सकें। और सहरी पे भी जाना है, लोगों ने दुरुस्त जाना है, माशाल्लाह दोनों वफाज़े किराम के वालदेन यहाँ तशरीफ़ फरमाएँ और वो आए हुए हैं वालद साहब, मैं उनको बारे दिगर मुबारकबाद पेश करता हूँ कि बहुत अच्छा इंतखाब किया आपने अपने बच्चों के लिए क़ुरान पाक के रास्ते का, और अब वो आलिम भी बन रहे हैं, अल्लाह इनको आलिम बामल बनाए। और जैसा कि आप हजरात के इलम में हैं और चूँकि ख्वातीन को नहीं पता, वो भी कसीर तादाद में पर्दे में बैठी हुई हैं, वो भी ये सुन लें और ये ऐलान है और उसके बाद इंशाल्लाह अज़ीज़ हम दुआ की तरफ बढ़ेंगे। आप में से अक्सर हजरात को पता है कि यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीम जोर के टाइम भी क्लासें लगती हैं, शाम के टाइम भी क्लासें लगती हैं, और अब तो कारी साहब यहाँ फजर के बाद भी कुरान पाक पढ़ाते हैं। और बड़े लोगों का एहतमाम किया है, जो बुज़ुर्ग हैं जिन्होंने बचपन में सादा कुरान पाक पढ़ा उसके बाद मौका ना मिल सका, तो उसको सीखने में शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए। शर्मिंदगी किसी और काम में बंदे को हो जाए, कुरान सीखने में क्या शर्मिंदगी है। तो उसके लिए भी एहतमाम किया फजर के बाद कारी साहब तजवीदो किरात के साथ बड़े लोगों को कुरान पाक पढ़ाते हैं। और जो इन हजरात का कुरान पाक समझते हैं बचपन में सादे अंदाज में पढ़ा नहीं है मौका मिला, तो वो दुरुस्त करें, उनके लिए वक्त है। यहाँ चश्मा जारी हो बंदा प्यासा रहे तो फिर कसूर चश्मे का नहीं है। तो अल्लाह ताला हमें कुरान पाक के साथ वाबस्तगी नसीब फरमाए। बाकी मसाइल सुबह दरस में देता हूँ, उसमें बयान हो जाते हैं तरतीब के साथ, मगर आप हजरात के इलम में होना चाहिए। और बिलखसूस ख्वातीन के लिए कहता हूँ, हम ने ये पक्का इरादा कर लिया है, मुसम्मम इरादा अल्लाह के फजल व करम से इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ ईद के बाद हम यहाँ इदारा भी शुरू कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इस पर तो प्यार से कह दें सुभान अल्लाह, और वो रिहायशी नहीं होगा। सुबह जिस तरह आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, मगर यहाँ थोड़ा टाइम टेबल तब्दील होगा, यहाँ फजर की नमाज यहीं पढ़नी है बच्चों ने, बिल्कुल सफ़ेद यूनिफॉर्म होगा। अगर स्कूल के लिए हम एहतमाम कर सकते हैं तो कुरान के लिए क्यों नहीं कर सकते। ये माहौल में तब्दीली लाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। हाँ, जो बच्चा गरीब है यतीम है नहीं वो ले सकता, उसके बाद सफ़ेद यूनिफॉर्म सफ़ेद कपड़े नहीं है, उसको पगड़ी भी टोपी भी लिबास भी सफ़ेद इंशाअल्लाह भरी सरकार का ये नौकर पेश करेगा। वो सिर्फ कुरान पर कुरान भी दूंगा, कुरान भी पेश करूंगा, आगे पढ़ने वाला जो फटा है वो भी पेश करूंगा, अच्छे उस्ताद भी पेश करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। अल्लाह ने तौफीक दी तो बाद में और खिदमत भी करेंगे। तो आप सिर्फ आपके पास दूसरा कोई रास्ता नहीं। कल अगर रब ने सवाल किया तो फिर ये नहीं कहेंगे कोई फीस भी नहीं लेंगे, कोई एक रुपया एक टेडी पाई भी फीस नहीं लेंगे आप अपने बच्चों को, मगर ये है कि फजर के टाइम यहाँ भेजना पड़ेगा, वो कुरान पाक पढ़ेंगे, फिर उनको नाश्ते के लिए छुट्टी होगी, फिर 11:30 बजे तक पढ़ाई होगी, फिर दोपहर के खाने की छुट्टी होगी, जोर से असर तक फिर पढ़ाई होगी, असर के बाद खेलने की छुट्टी होगी, मगरब के बाद फिर पढ़ाई होगी,
फिर उनको खाने के लिए छुट्टी होगी। अब आप अपने बच्चे जुदा करके दूर नहीं भेज सकते कि मदारस में पता नहीं कैसा खाना होगा, कैसी रिहाइश होगी, बच्चा नहीं रहता, उसका दिल नहीं लगता, माँ बाप याद आते हैं, वो घर से दूर होता है, माँ कैसे उसको देखेगी, यहाँ देखेगी भी, और कुरान पाक बच्चा यहाँ हिफ्ज करेगा, रात को अपने वालदेन की निगरानी में घर में रहेगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। सुबह फिर उठकर जैसे स्कूल के लिए भेजते हैं, इधर यहाँ आप कुरान पाक हिफ्ज करने के लिए भेजेंगे, और इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ आप मुतमईन रहें। बुजुर्गों की दुआओं का सदका, मेरे बरी सरकार की लजपाली का सदका, ताजदारे गोलड़ा की निगाह करम का सदका, सादात सुल्तानपुर के फैज़ का सदका, इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ जिस जो मेहनत हम कराएंगे, जो मेरे जहन में है, इंशाअल्लाह 2 साल के अरसे में, नहीं तो 2.25 साल, हद करके 2.5 साल के अरसे में आपका बच्चा मुकम्मल हाफ़िज़े कुरान बन जाएगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये मयार रखेंगे हम, आपको इतना तो अंदाज़ा है बरी सरकार वालों को कि जो काम किया अभी तक मयारी किया, अगर जिस काम में जो मयार ना फराम कर सकें तो उसमें हाथ भी नहीं डाला। इंशाअल्लाह कुरान के सदके अल्लाह रंग लगाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। कुरान बंदे को नवाजता है, और इंशाअल्लाह कुरान के चश्मे जब इस मस्जिद से फूटेंगे इंशाअल्लाह, सिर्फ ये मोहल्ला नहीं पूरा बरी सरकार का नगरी इंशाअल्लाह नूर और नला नूर हो जाएगी। वैसे तो इसका नाम नूरपुर है ही, मगर कुरान का नूर बिखरेगा इंशाअल्लाह और नूर नाजल होगा। और कई हजरात यहाँ मौजूद हैं जिन्होंने अभी, ये वहाँ बैठे हुए उनके वालदेन बच्चों के, उन्होंने अभी से नाम लिखवा दिए हैं कि हमारे बच्चे भी यहाँ आपकी ज़ेर निगरानी, मैं तो ख़ादम हूँ, मैं तो खिदमत करने वाला हूँ। और सच्ची बात है, ये इन हजरात की ये मोहब्बत है, ये कह देते हैं तुमने ये कर दिया, ये को कुछ भी मैंने नहीं किया, ये सब मेरे रब का करम है, रसूलुल्लाह की अता है, और जिनके नाम से ये मस्जिद मंसूब है ये उनका फैज़ है अल्हम्दुलिल्लाह अल अज़ीम। मैं तो वो बच्चे जो कुरान पढ़ने के लिए आएंगे, हिफ्ज़ करेंगे, मुझे मौका मिलेगा, मैं इंशाअल्लाह उनके जूते साफ करके रखूंगा, उनके मैं जूते साफ करूंगा, तरकीब से रखूंगा, इसको मैं अपने लिए फख्र समझूंगा, इसके लिए अपने लिए जरिया निजात समझूंगा, इसको अपने लिए वसीला बख्शिश समझूंगा, और इंशाअल्लाह कब्र में यही चीज काम आने वाली है। मौत सर पर खड़ी है, कौन पहले कौन बाद में है, मगर कामयाब जिंदगी वही है जो बंदा कुरान की नौकरी में गुजार दे, दीन की नौकरी में गुजार दे। अल्लाह हमारी नस्लों में भी ये नूर जारी फरमाए अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीम। अभी कारी साहब मैं हमारे पास ना, कारी साहब कितने बच्चों ने, तकरीबन 15 बच्चों ने नाम लिखवा दिए हैं, अभी क्लास शुरू नहीं हुई, वरना क्लास शुरू करा के ढूंढने पड़ते हैं तालिब इल्म, और हमने अभी ऐलान किया है 15 बच्चों ने अपने नाम लिखवा दिए हैं। और आपको पता है हिफ्ज की क्लास बहुत हुआ तो 20, 22 या 25 बच्चों पर ही मुश्तमिल होती है, इससे ज़्यादा फिर पहले आए पहले पाएं, ये ऐलान मैं पहले कर रहा हूँ, ख्वातीन भी सुन रही हैं, आप भी सुन रहे हैं, बाद में जो है चूँकि 20-25 अगर 22 हमारी तादाद हो गई तो उसके बाद फिर दाखिले की गुंजाइश नहीं होगी, लिहाजा आज जिन्होंने तैयार करना है वो आज ही कारी साहब को नाम लिखवा लें। इंशाअल्लाह रमज़ानुल मुबारक के ईद के बाद जो ही जामिया रिज़विया ज़ुलूम में इस्बाक का आगाज़ होता है, यहाँ भी हिफ्ज़ुल कुरान की क्लास का आगाज़ हो जाएगा इंशाअल्लाह। जब बच्चे एक लिबास सफ़ेद पहन कर, हाथ में तस्बीह लेकर सफ़ेद लिबास पहन कर लाइन में कुरान पाक पढ़ने के लिए आएंगे, और छुट्टी के बाद नज़रें झुकाए हुए तस्बीह पे दुरूद पढ़ते हुए कुरान की तिलावत करते हुए इस गलियों में लाइन से जाएंगे, इंशाअल्लाह आप भी देखेंगे कुरान पाक की बरकतें क्या होती हैं। जो ज़हन अल्लाह ताला ने आज तक मायूस नहीं किया, जो मैंने सोचा रब से मांगा रब ने अता किया, वो बहुत करीम है, वो बहुत मेहरबान है, मैं अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ, उसके घर में कसम उठा के कहता हूँ। पहले तो कुछ अरसा ऐसा हुआ, मैंने जो मामलात देखे अपने से, ये समझाने के लिए बताया गया कि वो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, खुदा की इज्जत की कसम सब माओं का प्यार जमा कर लें, वो अपने बच्चों से इतना प्यार नहीं करती जितना रब अपने बंदों से प्यार करता है। आप उसकी काम तो करके देखें, आप अपनी ज़िंदगी उसके नाम तो करके देखें, उसकी तरफ करीब तो आके देखें, सारी कायनात की दौलतें इस दरवाजे से मिलती हैं। अल्लाह ताला मेरी और आपकी हाजिरी कबूल और मंजूर फरमाए, और